सूरतुन नस्री मदनिय्यह रुकूउहा एक आयातुहा तीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ा नस्रुल्लाहि अब इसमें स्वाद वा और अल्लाह को मोटा करना है, नून को मोटा नहीं होने देना। नस्रुल्लाहि इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह والفتح हा की आवाज ही नहीं आ रही किसी बच्चे की। والفتح إذا جاء نصر الله والفتح والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك فسبح हाँ कहाँ गया فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره ऊंची आवाज में बढ़िया फिर से
आखिर में हा की साउंड आनी चाहिए वस्तगफिर इन्नहु कान तव्वाबा